बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 15 अक्टूबर 2025 बुध का दिन पाक अफगान बॉर्डर से इंतहाई गैर मामूली खबरें आ रही हैं और अगर यूं कहूं कि फुल स्केल वॉर का आगाज हो चुका है और ये जंग पाक भारत जंग से कई ज्यादा खतरनाक हो गई है तो कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि DCISPR का वाज़ेह तौर पर मौक़िफ़ आ गया कि आपकी नस्लें याद रखेंगी, भारत की नस्लें याद रखेंगी, ऐसी तबाही होगी कि फिर दुनिया ने ऐसी तबाही के मनाजिर आज तक नहीं देखे होंगे। खबर बड़ी अहम आ रही है, वो आपके सामने वन बाय वन रखूंगा कि पहले एक घंटे के अंदर दो बड़े हेडक्वार्टर्स जो हैं तालिबान के, उनको उड़ा दिया गया। ये हेडक्वार्टर्स कहां पर उड़ाए गए, कैसे उनको निशाना बनाया, इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात रखनी है। अफगान साइड का मौक़िफ़ इस वक्त क्या है और जो कंधार और काबुल है वहां पर पाक फिजाइया की जानिब से अभी ताजा तरीन स्ट्राइक की है। एज वी स्पीक वहां के सहाफी इस वक्त क्या रिपोर्ट कर रहे हैं, वहां पर खौफ का आलम है, मौत नाच रही है। पाक फजाइया की जानिब से जो एयर स्ट्राइक्स में जो कुछ हुआ है वो भी डिटेल्स आपके सामने रखी जाएंगी और फिर तालिबान की खुफिया एजेंसी उसके सरबराह के हवाले से तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। उनके सरबराह इस वक्त कहां पर हैं और कैसे उनको टारगेट किया गया, किसने टारगेट किया है। बड़ी इंतहाई ये जो खबर है ये यकीनी तौर पर इस वक्त अफगानिस्तान का इस जंग का नक्शा बदलने जा रही है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल को आपने लाजमी सब्सक्राइब करना है, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में पाक फौज जिंदाबाद, पाक फजाइया जिंदाबाद और पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जरूर कमेंट करें, क्योंकि दुश्मन आपकी दहलीज पर पहुंच चुका है। दुश्मन को आपने यहां से पैगाम देना है और अपने मुल्क के साथ आप खड़े हों। आगे बढ़ते हैं जनाब। इस वक्त की जो ताजा तीन अपडेट्स आ रही हैं कि जंग इतनी खतरनाक और इतनी शिद्दत इख्तियार कर चुकी है कि अभी जो आ रहा है कि गल्फ ट्राइंग टू मीडिएट, गल्फ कंट्रीज जो हैं वो इस वक्त सालसी का किरदार अदा करने पहुंच गई हैं। रॉयल ओमान का जो एयरफोर्स त्यारा है C-130 वो इस वक्त काबुल के लिए जो है वो रवाना हुआ है। एज वी स्पीक जो खबरें आ रही हैं, जो इस वक्त अफगानिस्तान की तरफ जब हमने रडार सिस्टम देखा तो पता चला कि C-130 जो काबुल की तरफ कुछ त्यारे रवाना हुए हैं और ये रॉयल ओमान एयरफोर्स के त्यारे हैं। पॉसिबिलिटी ऑफ गल्फ ट्राइंग टू पुट सम सेंस इनटू अफगान थ्रू बैकडोर चैनल्स, ये मुमकिन तौर पर कहा जा रहा है कि तालिबान को समझाया जाएगा गल्फ की जानिब से कि खुदा का वास्ता है कि आप अपने मुल्क पर रहम करें। आप क्या कर रहे हैं, आप दहशतगर्दों की पनाहगाहें आप जब बना रहे हैं, आप उनको सेफ शेल्टर दे रहे हैं, तो आपकी तबाही तो यही होगी जो पाकिस्तान आज कर रहा है। तो बैकडोर चैनल्स के जरिए आज गल्फ जो है ओमान अपनी मेडिएशन की कोशिश करेगा, सालसी का किरदार अदा करेगा। लेकिन वहीं पर दूसरी जानिब जो इस वक्त खबर मैं आपको जनाब देना चाहता हूं, पाक फजाइया की जानिब से जनाब एयर स्ट्राइक्स जो है वो की गई हैं। सबसे पहले तालिबान यानी कि जो अफगानिस्तान की सहाफी हैं नीलोफर अयूबी, उनकी जानिब से इस वक्त क्या कहा गया है। उन्होंने अपनी जो है वो विंडो की तस्वीर शेयर की, वो अपनी वालदा के साथ वीडियो कॉल कर रही थी, उसकी उन्होंने स्क्रीन शेयर की और उसके बाद उन्होंने ऊपर लिखा कि आई वाज ऑन अ कॉल विद माय मदर इन काबुल, मैं अपनी वालदा के साथ कॉल पर थी, काबुल में वो हैं, और व्हेन अ पावरफुल एक्सप्लोजन रैटल्ड देयर हाउस, कि जब जो है वो खतरनाक एक धमाका होता है। ये सहाफी जो है वो अफगानिस्तान से रिपोर्ट कर रही हैं। सेंडिंग एवरीवन इनटू अ स्टेट ऑफ पैनिक, इस वक्त सारे के सारे जो है वो पैनिक के अंदर जो है वो जा चुके हैं, पैनिक की सिचुएशन अफगानिस्तान के अंदर। दिस इज द व्यू फ्रॉम हर किचन लोकेटेड बिटवीन तिमानी एंड चहार राही शहीद, के ये उनकी किचन से एक व्यू आया और ये आप देखें कि धुआं उठ रहा है और इतनी खतरनाक तबाही जो है वो आज से पहले जो है वो नहीं देखी गई होगी। आगे जनाब बढ़ते हैं। अननोन ब्लास्ट हैज अकर्ड एट तालिबान हेडक्वार्टर इन काबुल, कहा जा रहा है कि काबुल में जो तालिबान का हेडक्वार्टर था वहां पर एक बहुत बड़ा धमाका हुआ है और ये पाकिस्तान की फजाइया जो है उनकी जानिब से एयर स्ट्राइक्स गई हैं। काबुल में जो सिक्योरिटीज राय हैं उनकी जानिब से भी तस्दीक कर दी गई है कि एयर स्ट्राइक्स को लॉन्च किया गया है। इट्स नॉट येट कंफर्म वेदर इट वाज एन एयर स्ट्राइक और अदर रीजन, अभी तक कंफर्म नहीं हुआ कि क्या ये एयर स्ट्राइक्स या किसी और वजह से हुआ है। लेकिन अब जो हमारे सिक्योरिटीज राय हैं वो ये बता रहे हैं कि जनाब वाकईतन हमने एयर स्ट्राइक्स की हैं और वहां पर तालिबान के हेडक्वार्टर को निशाना बनाया गया। अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल्स द एंटायर तालिबान इंटेलिजेंस टीम वाज प्रेजेंट एट द साइट, हमारी राय के मुताबिक उस वक्त जो तालिबान की सारी जो खुफिया एजेंसियों के मेन एहलकार थे वो वहां पर मौजूद थे जब वहां पर ये धमाका हुआ है। जनाब अगली खबर सुने कि एक तो ये इंटेलिजेंस की जब एहलकार मौजूद थे वहां पर हमला हुआ है, क्या कुछ तफसीलात आ रही है मैं सीधा के चलकर आपको बताता हूं, जुड़े रहिए हमारे साथ। द पाकिस्तान एयरफोर्स हैज कंडक्टेड अनदर एयर स्ट्राइक्स इन ऑन द हैबतुल्लाह बटालियन हेडक्वार्टर ऑफ तालिबान इन कंधार, कंधार में भी पाकिस्तान की एयरफोर्स की जानिब से एयर स्ट्राइक की गई हैं। जो हैबतुल्लाह हेडक्वार्टर है, जो बटालियन हेडक्वार्टर है, वहां पर ये एयर स्ट्राइक्स की गई हैं और पूरे का पूरा हेडक्वार्टर जो है वो इस वक्त राख का ढेर बन चुका है।
لوکل رپورٹ بتا رہے ہیں کہ دا آرمی ہیز انٹرڈ دا ٹیریٹری، فوج جو ہے وہ اس ٹیریٹری میں داخل ہو گئی ہے، یعنی کہ افغانستان میں فوج نے، ہماری فوج نے قدم اپنا جما دیا، قدم رکھتی ہے۔ طالبان کی جو رجیم ہے اس وقت خطرے میں پڑ گئی، طالبان کی رجیم۔ ملا ہیبت اللہ رپورٹڈلی ابھی تک وہ مسنگ ہے، ان کے بارے میں کوئی خبریں جو ہیں وہ اچھی نہیں آ رہی، تو خیر آگے چلتے ہیں جناب، مزید خبریں بھی ہیں کہ کیا کچھ ہو رہا ہے۔ یہ جناب کہا گیا کہ جو سپن بولدہ کا مقام ہے قندھار میں، وہاں پر ہیوی ایئر سٹرائکس گئی ہیں اور طالبان کا جو بریگیڈ ہیڈ کوارٹر ہے اس کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ پچھلے ایک گھنٹوں کی تفصیلات بتا رہا ہوں اور یہ تازہ ترین اپڈیٹس ہیں کہ اب یہ طالبان کی بریگیڈ ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنایا گیا، بٹالین ہیڈ کوارٹر، ہیبت اللہ ہیڈ کوارٹر، اس کے علاوہ یہ بریگیڈ ہیڈ کوارٹر ہے قندھار میں، وہاں پر بھی بہت بڑے پیمانے پر ایئر سٹرائکس گئی ہیں، جس کے بعد لگ رہا ہے کہ طالبان کی جو لیڈرشپ ہے ان کے مارے جانے کی اطلاعات بھی ہیں اور بڑے پیمانے پر کیجولیٹیز ہوئی ہیں، ان کی افغان فورسز کے مارے جانے کی اطلاعات ہیں۔ اب جب میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جب پاکستان کی ایئر فورس کی جانب سے ایئر سٹرائکس گئی ہیں کابل میں، تو اس جگہ پر ہوئی، اس سائٹ پر ہوئی جب انٹیلیجنس ایجنسیز کے اہلکار وہاں پر موجود تھے اور وہاں پر پاکستان نے ایئر سٹرائکس کر دی، ہمارے پاس انٹیلیجنس انفارمیشن تھی۔ اب اس میں ان طالبان کے خفیہ ایجنسی کے جو چیف ہیں ان کے مارے جانے کی جناب اطلاعات آ رہی ہیں، وہ ذرا آپ خبر سن لیں، آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ طالبان انٹیلیجنس چیف مولوی عبدالحق واسق جو ہیں has reportedly been killed in 8 strikes in Kabul۔ reportedly یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ایئر چیف ان کے انٹیلیجنس چیف ہیں مولوی عبدالحق واسق، وہ آج کے اس حملے میں مارے گئے کیونکہ یہ ماسٹر مائنڈ تھے پاکستان پر حملہ کرنے کے، تو ان سارے کے سارے ماسٹر مائنڈز کو بھی اڑایا جا رہا ہے۔ ایز پر ارلیئر رپورٹس، یہ جو اب تک کی ابتدائی معلومات ہیں اس کے مطابق جناب یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو اڑایا گیا ہے، تو لہٰذا صورتحال بڑی گمبھیر ہوتی چلی جا رہی ہے۔ ایک طرف تو گلف کنٹریز جو ہیں میدان میں ادھر کی ہیں، وہ کود پڑی ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس جنگ کو رکوایا جائے، کیونکہ یہ جنگ اتنی پھر خطرناک ہو جائے گی پھر آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ اس وقت طالبان جو ہیں وہ بھارت کی ایما پر یہ ایک آگ سے کھیل رہے ہیں اور وہ آگ سے کھیل بیٹھے ہیں۔ ہماری فضائیہ دہشت گردوں پر زیرو ٹالرنس کے اوپر ہے، ہم دو ٹوک پیغام دے چکے ہیں۔ اب جو فیلڈ مارشل کی ہنگامی ملاقات ہوئی ہے سب سے امپورٹنٹ ہے، فیلڈ مارشل کی جناب ملاقات ہوئی ہے سپریم کمانڈر آف دا آرم فورسز یعنی کہ پریزیڈنٹ جناب آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ۔ ابھی آپ بھول جائیں، ہماری سیاست پہ بات نہیں ہو رہی، سیاست پہ بھی ہم نے بات کرنی بھی نہیں ہے، یہ ملاقات ہوئی ہے، ہنگامی طور پر ملاقات ہوئی ہے، ایوان صدر میں یہ ملاقات اور افغان طالبان رجیم کی اشتعال انگیزی سمیت دیگر سیکورٹی امور پر جو ہے وہ گفتگو ہوئی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان پر کچھ ممالک یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بھی پیچھے ہٹیں، لیکن پاکستان کا موقف ہے دو ٹوک کہ ہم طالبان کے ساتھ کسی صورت ہاتھ نہیں ملائیں گے جب تک یہ ہماری شرائط کے اوپر جنگ بندی نہ کر دیں۔ ہماری شرائط بڑی سادہ سی ہیں، بڑے سمپل ہیں کہ آپ جو ہیں وہ ٹی ٹی پی کو جگہ نہ دیں، آپ یا تو دہشت گرد ان کے ہمارے حوالے کریں یا آپ ان کے اپنے ساتھ ان کو اپنے رکھیں، پاکستان فلٹریٹ کرنے کی کوشش نہ کریں۔ طالبان جب پاکستان پر اٹیک کرتے ہیں تو یہ اپنے دہشت گرد کو پاکستان فلٹریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ہم ان کو جہنم واصل بھی کریں گے اور جو اس کا ماسٹر مائنڈ ہوگا اس کو بھی ماریں گے، پھر وہ کوئی بھی ہو۔ جیسے ابھی انٹیلیجنس چیف کے مارے جانے کی اطلاعات آ رہی ہیں، تو اب گلف جو رائل فورس ہے ان کا طیارہ بھی C-130 وہ کابل کی جانب رواں دمائیں، ہو سکتا ہے جب یہ آپ تک ویڈیو پہنچے وہ کابل پہنچ چکے ہوں۔ تو آج کی رات بہت امپورٹنٹ ہے، فیلڈ مارشل صاحب بھی ہنگامی ملاقاتیں کر رہے ہیں اور GHQ میں بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ ہنگامی ملاقاتیں شروع ہو جائیں، کیونکہ اس وقت بہت سارے ممالک جو ہیں پاکستان کے ساتھ بھی اور افغانستان کے ساتھ بھی رابطے میں موجود ہیں۔ تو اب تک کی تفصیلات میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس میں اپنی لازمی رکھ رہے ہیں۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔